वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिसिज्म। क्या आप जानना चाहते हैं कि किस तरह ये क्रिटिसिज्म रेस, आइडेंटिटी और हिस्ट्री को समझने का एक पावरफुल जरिया है? तो वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि ये टॉपिक सिर्फ एक लिटरेरी डिस्कशन नहीं बल्कि एक कल्चरल मूवमेंट भी है। चलिए शुरू करते हैं। अफ्रीकन अमेरिकन क्रिटिसिज्म, जब हम इंग्लिश लिटरेचर की बात करते हैं तो वो एक बहुत ज़रूरी और डायनामिक फील्ड है। ये क्रिटिसिज्म हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अफ्रीकन अमेरिकन्स की कहानियों, उनकी आवाज़ और उनके कल्चरल लेगेसी को समझने में मदद करता है। इस वीडियो में हम अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिसिज्म की हिस्ट्री, उसकी एवोल्यूशन की थीम्स और इस फील्ड के इन्फ्लुएंशियल लोगों का जायजा लेंगे। अफ्रीकन अमेरिकन क्रिटिसिज्म का मतलब है उन लिटरेरी वर्क्स का स्टडी करना जो अफ्रीकन अमेरिकन ऑथर्स ने लिखा है। ये क्रिटिसिज्म उन टेक्स्ट को एनालिसिस करता है और देखने की कोशिश करता है कि रेस, आइडेंटिटी, हिस्ट्री और कल्चर कैसे इन वर्क्स में दिखाई देते हैं। अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेचर अक्सर ब्लैक लोगों के स्ट्रगल, ड्रीम्स और उनकी एक्सपीरियंसेस को दिखाता है, जो एक यूएसए के बॉर्डर लिटरेरी ट्रेडिशन का एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है। अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेचर की अहमियत इसलिए है क्योंकि ये रेशियल इनजस्टिस, आइडेंटिटी की कॉम्प्लेक्सिटी और रेस, जेंडर और क्लास के इंटरसेक्शनैलिटी को समझता है। अफ्रीकन अमेरिकन क्रिटिसिज्म सिर्फ ये नहीं दिखाता कि राइटर्स किन थीम्स को एक्सप्लोर कर रहा है, बल्कि वो भी चैलेंज करने की कोशिश करता है कि वो डोमिनेंट लिटरेरी ट्रेडिशन जो हिस्टोरिकली इन आवाज़ों को इग्नोर करते हैं कौन सी हैं। अफ्रीकन अमेरिकन क्रिटिसिज्म का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। अफ्रीकन अमेरिकन राइटिंग की स्टार्टिंग स्लेवरी के टाइम से होती है, जब अफ्रीकन अमेरिकन को पढ़ने और लिखने का हक नहीं मिलता। फिर भी एक अर्ली अफ्रीकन अमेरिकन ऑथर्स जैसे फाइलिस व्हिटले ने पावरफुल वर्क लिखा जो उनके लिटरेरी टैलेंट को दिखाता है और उनके ओप्रेसर्स के अगेंस्ट एक चैलेंज भी है। ये अर्ली वर्क अक्सर रेजिस्टेंस का एक जरिया था, जिसमें स्लेवरी और कॉलोनियलिज्म पर क्रिटिक किया गया। स्लेवरी नरेटिव्स, जो कि 18 और 19 सेंचुरी में लिखी गई थी, एक बहुत इंपॉर्टेंट जॉनरा था। ये नरेटिव्स उन फॉर्मर स्लेव्स ने लिखी जो अपनी लाइफ का फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस शेयर करते थे, जैसे फेडरिक और हेरिटेज जॉकब। इन वर्क ने स्लेवरी के हॉरर्स को दिखाया और ओपन एंड मूवमेंट का हिस्सा बने। स्लेव्स नरेट की लिटरेरी इंपॉर्टेंस को अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। उन्होंने स्लेवरी के बारे में पब्लिक परसेप्शन को शेप किया और सोशल चेंज के लिए एक पावरफुल टूल बन गई। की थियोरेटिकल अप्रोचेस इन अफ्रीकन अमेरिकन क्रिटिसिज्म। अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिसिज्म में एक थियोरेटिकल फ्रेमवर्क का यूज होता है। कुछ की अप्रोचेस हैं हिस्टोरिसिज्म और कल्चरल क्रिटिसिज्म। ये अप्रोच टेक्स्ट को उनके हिस्टोरिकल और कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में समझने पर फोकस करती है। अफ्रीकन अमेरिकन क्रिटिसिज्म जो हिस्टोरिसिज्म यूज करते हैं, वो देखते हैं कि किस तरह सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंडीशंस जो रेस और स्लेवरी से जुड़ी हुई होती हैं ने अफ्रीकन अमेरिकन ऑथर्स के वर्क को शेप किया। पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी, पोस्ट कॉलोनियल क्रिटिसिज्म जो कॉलोनाइजेशन के इफेक्ट को लिटरेचर और कल्चर पर एनालाइज करते हैं, अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिसिज्म में भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये देखने की कोशिश करते हैं कि अफ्रीकन अमेरिकन राइटर्स कैसे स्लेवरी, कॉलोनियलिज्म और इंपीरियलिज्म की लेगेसी के साथ डील करते हैं। फेमिनिस्ट और इंटरसेक्शनल अप्रोच। फेमिनिस्ट और इंटरसेक्शनल क्रिटिसिज्म का फोकस इस बात पर होता है कि रेस और जेंडर का इंटरसेक्शन अफ्रीकन अमेरिकन वुमेन्स के लिए कैसा एक्सपीरियंस क्रिएट करता है। क्रिटिक्स जैसे बेल हुक और टूडोर ने इस अप्रोच को डिवेलप किया जो लिटरेचर में ब्लैक वुमेन की रोल को समझने में मदद करती है। क्रिटिकल रेस थ्योरी। क्रिटिकल रेस थ्योरी एक फ्रेमवर्क है जो ये फोकस करता है कि रेस की किस तरह सोशल स्ट्रक्चर्स और लॉ पर इफेक्ट पड़ता है। अफ्रीकन अमेरिकन क्रिटिसिज्म में सीआरटी का यूज ये समझने के लिए होता है कि लिटरेचर कैसे रेशियल इनइक्वालिटी को रिफ्लेक्ट और क्रिटिक करता है। हार्लेम रेनाइसेंस, एक जोरदार मूवमेंट 1920s में लिटरेरी एक्सप्लोजन। हार्लेम रेनाइसेंस 1920s में एक बहुत ज़ोरदार मूवमेंट थी अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेचर और कल्चर के लिए। इस दौरान अफ्रीकन अमेरिकन राइटर्स, आर्टिस्ट और म्यूजिशियंस न्यूयॉर्क
کہ ہارلیم نیبرہڈ میں فلرش ہوئے اور انہیں گراؤنڈ بریکنگ ورک پروڈیوس کی جو ریس آئیڈینٹی اور افریقن امریکن ایکسپیرینس کو ایکسپلور کرتی تھی۔ ہارلیم رینائسنس نے صرف انفلوئنشل لٹریری ورکس دیے بلکہ اس نے افریقن امریکن لٹریری کرٹیسزم کو بھی شیپ کیا۔ رائٹرز اور کریٹکس نے ایک ڈسٹنکٹ لٹریری ٹریڈیشنز کو فارم کیا جو بلیک کلچر کو سیلیبریٹ کرتا تھا اور ساتھ ہی ریسزم اور انیکوالٹی کو بھی کریٹک کرتا تھا۔ افریقن امریکن لٹریچر میں میجر تھیمز۔ افریقن امریکن لٹریچر بہت ریچ اور ڈائیورس تھیمز سے بھری ہوئی ہوتی ہے جو اکثر افریقن امریکن یونیک اسٹرگلز اور ایکسپیرینسز کو دکھاتے ہیں۔ کچھ امپورٹنٹ تھیمز یہ ہیں: آئیڈینٹی اور سیلف ریپریزنٹیشن۔ افریقن امریکن رائٹرز اکثر آئیڈینٹی کے حوالے سے سوال کرتے ہیں، خاص طور پر جب انہیں سوشل مارجنلائزیشن کا سامنا ہوتا ہے۔ کافی ورکس اس ٹینشن کو ایکسپلور کرتے ہیں جو افریقن ہیریٹیج اور امریکن آئیڈینٹی کے بیچ ہوتی ہے۔ نمبر 2، ریس اور ریسزم۔ ریسزم افریقن امریکن لٹریچر کا سینٹرل تھیم ہے اور کئی ورکس انٹرنل اور ایکسٹرنل امپیکٹ کو ایڈریس کرتے ہیں جو ریشیل پریجوڈائز کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ سلیوری کی ڈی ہیومنائزنگ ایفیکٹ سے لے کر ماڈرن ایرا کے سسٹمیٹک ریسزم تک، افریقن امریکن لٹریچر ریشیل انیکوالٹی پر ایک پاورفل کرٹیک ہے۔ افریقن امریکن ایکسپیرینس اور ہسٹری۔ افریقن امریکن رائٹرز اکثر سلیوری، ڈسکریمنیشن اور سیول رائٹ موومنٹ کے ہسٹوریکل لیگیسی سے انگیج کرتے ہیں۔ یہ ورکس اپنے طریقے سے افریقن امریکن ہسٹری کو ریکلیم کرتے ہیں اور اسے چیلنج کرتے ہیں جو انیکوریٹ اور امیٹیڈ ہسٹوریکل نریٹیوز ہیں۔ ریلیجیس اور اسپرچویلٹی۔ ریلیجیس اور اسپرچویلٹی بھی افریقن امریکن لٹریچر میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں۔ رائٹر جیسے جیمز اور ٹونی مورسن کے ذریعے اسٹرینتھ اور کمفرٹ کو ایکسپلور کرتے ہیں جو ہارڈشپ کے سامنے ملتی ہے۔ پروٹیسٹ اور سوشل چیلنج۔ پورے ہسٹری میں افریقن امریکن رائٹرز نے لٹریچر کو پروٹیسٹ کے ذریعے بنایا جس میں انہیں اسٹیٹس کیو کو چیلنج کیا اور سوشل چینج کے لیے آواز اٹھائی۔ یہ ٹریڈیشن آج بھی چل رہی ہے جس پہ ایشوز جیسے پولیس بروٹیلٹی، ووٹنگ رائٹس اور ریشل جسٹس کو ایڈریس کیا جا رہا ہے۔ افریقن امریکن لٹریری کرٹیسزم میں انفلوئنشل فگر۔ W.E.B. ڈیو بوئز، اسکالر اور ایکٹیویٹیز بہت امپورٹنٹ اسکالر اور ایکٹیویٹیز تھے۔ ان کے کام سوشیولوجی اور لٹریری کرٹیسزم میں یہ ایمفیسائز کرتا تھا کہ ریس کو سمجھنے کے لیے امریکن سوسائٹی اور کلچر میں کیسے رول ہوتا ہے۔ ٹونی مورسن کی کنٹریبیوشنز افریقن امریکن لٹریچر میں بہت گہری ہیں۔ ان کے ناولز جیسے بیلوڈ اور سانگ آف سلمن افریقن امریکن آئیڈینٹی اور ہسٹری کی کمپلیکسٹیز کو ایکسپلور کرتے ہیں۔ ہنری لوئس گیٹ جیار نے اسٹرکچرلزم اور لٹریری کرٹیسزم تھیوری پر کافی کام کیا، خاص طور پر افریقن امریکن ٹیکسٹ کے کانٹیکسٹ میں۔ ان کا کام افریقن امریکن لٹریچر کو براڈر لٹریری کرٹیسزم کے پرسپیکٹو میں ایلیویٹ کرنے میں مدد کرتا ہے۔ کارنل ویسٹ ایک فلاسفر اور پبلک انٹلیکچوئل ہیں جو ریس، کلاس اور کلچر پر لکھتے ہیں۔ ان کا کام افریقن امریکن تھاٹس کو امریکن کلوز سوسائٹی کے لیے ایک امپورٹنٹ ٹول بناتا ہے۔ افریقن امریکن لٹریری کرٹیسزم میں چیلنجز۔ اب بھی افریقن امریکن لٹریری کرٹیسزم کئی چیلنجز کا سامنا ہے جیسے افریقن امریکن وائسز کا مارجنلائزیشن اور اسٹیریوٹائپنگ شامل ہے۔ ٹوکنائزیشن بھی ایک چیلنج ہے جو اکثر افریقن امریکن آتھر کے ورڈز کو ریس تک ہی لمٹ کر دیتی ہے اور ان کی لٹریری ویلیوز کو اگنور کر دیتی ہے۔ افریقن امریکن لٹریری کرٹیسزم کا مستقبل۔ ڈیجیٹل ایج کی طرف بڑھتے ہوئے افریقن امریکن لٹریری کرٹیسزم کا مستقبل ابھی بھی ایوالو ہوتا جائے گا۔ ٹیکنالوجی، سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کا رول افریقن امریکن لٹریچر اور کرٹیسزم کو اسپریڈ کرنے میں بہت امپورٹنٹ ہوگا۔ ریس اور آئیڈینٹی کے ٹاپکس پر ایوالونگ کنورسیشنز بھی اس فیلڈ کو شیپ کریں گی۔ افریقن امریکن کرٹیسزم نے انگلش لٹریچر میں اپنی ایک امپورٹنٹ جگہ بنا لی ہے۔ سلیو نریٹو سے لے کر ہارلیم رینائسنس تک، آج تک افریقن امریکن لٹریچر نے کلچر اور سوشل کنورسیشن کو شیپ کیا۔ یہ فیلڈ اب بھی ایوالو ہو رہی ہے اور اپنی لیگیسی کو فیوچر جنریشنز تک پہنچانے میں مددگار ہے۔ اسٹوڈنٹس، یہ تھی آج کی ڈسکشن افریقن امریکن لٹریری کرٹیسزم پر۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ نے اس ٹاپک سے کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ کانٹینٹ انفارمیٹیو لگا ہو تو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔